बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो शेरक से भी ज़्यादा करीब है। देखने और सुनने वाले तमाम नाजरीन को रोहेल वॉइस चैनल में दिल की गहराइयों से खुशामदीद और मोहब्बतों भरा अस्सलामु अलैकुम। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम दोस्त खैरियत व आफियत से होंगे। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आपकी तमाम जायज़ ख्वाहिशात को पूरा फरमाए, वसी रिज़्क़ और आप पर अपनी रहमतों के साए हमेशा बरकरार रखे, आमीन। हज़रत सुल्तान महमूद गज़नवी रहमतुल्लाह अलैह अपने कुछ सिपा सालारों के साथ जंगल के रास्ते से भटक गए। असर से वक्त तेज़ी के साथ सूरज ढलने की तरफ गुजर रहा था। सुल्तान जंगल में रास्ता तलाश करने में सरगर्दां थे कि एक हिंदू धर्म की शहजादी पर निगाह पड़ी, जो अपनी कनीज़ के साथ शायद शिकार पर निकल आई थी। अकेली शहजादी और उसकी कनीज़ उस चीज़ से बेखबर दरिया के किनारे पांव डुबोए बैठी थी कि उनके पीछे एक जंगली रीछ पहुंच चुका है। उस वक्त तक के सुल्तान का तीर उसके हलक से आर पार होता। वो रीछ शहजादी की कनीज़ को एक हाथ के पंजे से ज़रब दे चुका था। इससे पहले कि शहजादी अपना तुरकश संभालती और तीर कमान में लगाती, शायद बहुत देर हो जाती। सुल्तान महमूद गज़नवी रहमतुल्लाह अलैह ने पे दर पे 3 तीर उस जंगली दरिंदे पर दे मारे, जिससे वो ढेर हो गया। शहजादी को यह जानने में मुश्किल ना हुई कि इस महारत और बहादुरी का मुजाहिरा कोई जंगजू सिपा सालार ही कर सकता है। शहजादी सुल्तान की तरफ मुतवज्जो हुई, इजहार तशक्कुर के लिए अपना तारुफ करवाते हुए बोली, मेरा नाम सिमरती है। मैं जयपुर रियासत के राजा की इकलौती बेटी हूँ। मेरी जान बचाने का शुक्रिया। मैं तुम्हें अपने पिता से कहकर फौज में कोई आला ओहदा दिला दूंगी। वैसे तुम हमारी फौज के सिपाही लगते नहीं। बताओ तुम्हारा ताल्लुक आखिर है कहां से? सिमरती शायद नहीं जानती थी कि उसके सामने कोई मामूली सिपाही नहीं है, बल्कि उस वक्त की सबसे ताकतवर इस्लामी लश्कर के सरबराह आला सुल्तान महमूद गज़नवी रहमतुल्लाह अलैह हैं, जिनके नाम से राजाओं के हलक खुश्क हो जाते। सुल्तान ने मुख्तसरन अपनी शिनाख्त जाहिर ना करते हुए कहा, जी किसी और फौज का सिपाही हूं। चलिए मोहतरमा, मैं आपको किसी महफूज मुकाम पर पहुंचा दूंगा। आप मेरे पीछे चलती रहें। अंधेरा बढ़ता जा रहा है। रास्ता ना मिला तो शायद इसी जंगल में रात बसर करनी पड़ेगी। शहजादी सिमरती जान चुकी थी यह शख्स लालच और खौफ से पाक है। वो सुल्तान की नजरों में हयात देखकर खुद को महफूज महसूस कर रही थी। जंगल की खारदार झाड़ियों की वजह से शहजादी का पैराहन मुख्तलिफ जगह से छलनी हो चुका था। शहजादी थकावट से चूर हो चुकी थी। सुल्तान ने शहजादी को एक सख्त पत्थरों और दरख्तों की ओट की तरफ इशारा करते हुए कहा, शहजादी आप इधर आराम कर लें। रात की तारीकी बढ़ रही है और मौसम में भी तगय्युर के आसार हैं। अंधेरे में मजीद सफ़र घने जंगल में करना दुश्वार है। अलल सुबह निकलें तो शायद मैं आपको किसी महफूज मुकाम पर पहुंचा सकूं। सिमरती के पास सुल्तान पर एतमाद करने के अलावा दूसरा कोई रास्ता ना था। सुल्तान ने महसूस किया शहजादी अपनी बेशकीमत मगर कदरे बारीक लिबास में जंगल की ठंडी रात शायद ना गुजार सके। सुल्तान ने अपनी मोटी चादर शहजादी की तरफ उछाल दी और माना खेज नजरों से शहजादी को देखा, जैसे कह रहे हों ये ओढ़ लें। शहजादी ने बिला झिझक चादर ओढ़ ली और टेक लगाकर दरख्तों की ओट में पांव पसार लिए। उसकी नजरें सुल्तान के चेहरे की तरफ जमी हुई थीं, जो नजरें झुकाए एक करीब पड़े बड़े पत्थर पर बैठकर आग जलाने की कोशिश कर रहे थे। बिलाखिर आग जल गई। उसकी रोशनी में सुल्तान का नूरानी और भरा हुआ वजाहत वाला चेहरा चमक रहा था। सुल्तान ने शहजादी से कतई नजर मट्टी से तयम्मुम किया और नमाज पढ़ने लगे। शहजादी को झटका लगा, ओह ये तो मुसलमान लगते हैं। एक दफा शहजादी कांप गई, कहीं गजनी के लश्कर से तो नहीं, ये तो लुटेरे हैं। गाय भैंस बकरी सब का गोश्त खाते हैं, ये मुझे जिंदा नहीं छोड़ेंगे। लेकिन अगले ही लम्हे शहजादी अब तक उसके साथ गुजरे वक्त को याद करने लगी। अगर ये इतना ही सफाक और जालिम होता तो मुझे रीछ से ना बचाता। ना चाहते हुए भी शहजादी का दिल फिर से इत्मीनान और यकीन से भर गया। सुल्तान नमाज के बाद दुआ करते वक्त ज़ारो कतार रोने लगे।
روتے روتے سلطان نے اپنے خنجر کی نوک اپنے پاؤں کے انگوٹھے پر رکھ کر اس کو دبا دیا۔ شہزادی دیکھتی رہی کہ یہ نوجوان مرد مجھ سے گفتگو میں بے تکلف نہیں ہونا چاہتا۔ الصبح سلطان نے شہزادی سے کہا، اب ہمیں نکلنا چاہیے۔ کچھ دور جا کر سلطان کو ایک سفید پتھر پڑا ملا جو سلطان کے سپاہی نشانی چھوڑ گئے تھے کہ راستہ اسی طرف ہے۔ یہ اس زمانے کا ایک طریقہ تھا کہ جنگل میں پتھر چھوڑتے جاتے تاکہ پیچھے آنے والا راستہ جان سکے کہ گزرنے والا کہاں سے ان کا ساتھی گزرا ہے۔ بالآخر شہزادی اور سلطان ایک ہموار راستے پر آن پہنچے۔ کچھ دور ایک چھوٹے سے گاؤں کے آثار نظر آ رہے تھے۔ سلطان نے کہا، یہ آپ کی ریاست کی حدود کا ہی گاؤں معلوم پڑتا ہے۔ شہزادی، ہاں دیکھتے ہیں۔ گاؤں پہنچنے پر شہزادی نے گاؤں کے مکھیا کو بلاوا بھیج دیا۔ مکھیا اپنے چند ساتھیوں سمیت حاضر ہوا۔ شہزادی نے کہا، ہمیں 2 برق رفتار گھوڑے دیے جائیں اور کچھ خشک اناج اس سپاہی کو دے دیا جائے۔ شہزادی نے سلطان سے کہا، اجنبی، ہمیں تم پر بہت حیرت ہوئی ہے۔ آخر تم کس مٹی کے بنے ہو؟ ساری رات تم اپنے خنجر سے زخم کریدتے رہے اور میری طرف کوئی توجہ نہ دی۔ تم چاہو تو ہمارے ساتھ محل چلو، ہم تمہیں انعام و اکرام سے بھر دیں گے اپنی جان بچانے کے بدلے میں۔ سلطان نے گھوڑے پر سوار ہو کر شہزادی سے کہا، شہزادی صاحبہ، زخم اس لیے کریدتا رہا کہ آپ کا حسن میرے ایمان کو زد نہ پہنچائے اور میری توجہ میرے درد کی طرف رہے، آپ کی طرف نہ بڑھے۔ شہزادی، کیا تمہیں یہ موقع گنوانا چاہیے تھا؟ ہم سے خلوت ملاقات کے لیے لوگ اپنی راستیں دستبردار کرنے کو تیار ہیں۔ سلطان، شہزادی، میں مسلمان ہوں اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا غلام ہوں۔ میری نظر آپ کے جسم پر نہیں بلکہ خود میری اپنی روح پر تھی۔ شاید میرے جسم سے گناہ کا داغ دھل جاتا، لیکن میری روح پر اس گناہ کا داغ لے کر میں اپنے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے کیسے پیش ہوتا؟ مجھے یہ گوارا نہیں تھا، کیونکہ الحمدللہ میں ایک سچا مسلمان ہوں۔ شہزادی یہ جواب سن کر اس سپاہی کے اپنے سچے مذہب اسلام کے ساتھ لگاؤ، محبت اور وفاداری دیکھ کر ان کے کردار سے متاثر ہوئے بنا نہ رہ سکی، جیسے اس کا دل اسی اجنبی کے مذہب اور زندگی میں شامل ہونے کو بے قرار ہو۔ یہ کہہ کر سلطان نے اجازت چاہی، شہزادی، اپنا اور اپنی فوج کا نام تو بتاتے جاؤ، ہم یاد رکھیں گے۔ سلطان نے چادر سے نقاب اوڑا، تیر ترکش کندھے پر ڈالے، تلوار اپنے میان میں ڈالی اور گھوڑے کی رکابیں پکڑتے ہوئے بولے، شہزادی، میرا نام ہے سلطان محمود غزنوی اور میں ہی غزنی کی عظیم الشان فوج کا سپہ سالار اعظم اور سلطان بادشاہ ہوں۔ یہ کہہ کر سلطان نے گھوڑے کو ایڑ لگا دی اور سر پر دوڑتے ہوئے آنکھوں سے اوجھل ہو گئے۔ اللہ اکبر، سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ یہ تھے اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سچے وفادار۔ ایسے تھے اسلامی سلطنت کے حکمران اور مسلمان بادشاہ اور کامل ایمان والے۔ آج ان کے نقش قدم پاک ہم سب کے لیے راہ نجات ہیں۔ اللہ پاک کی ان پر لاکھوں کروڑوں رحمتیں نازل ہوں، آمین۔